बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, औरतें आटा गूंदते वक्त एक गलती कभी ना करें, घर में पैसों का ढेर लग जाएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको यही खास बातें बताएंगे और खास करके औरतें इस वीडियो को आगे तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा खास अमल बताएं जिसको हमारी बहनें आटा गूंदते वक्त करेंगी तो उनके घर में कभी भी रिज्क की कमी नहीं होगी। अल्लाह ऐसी औरतों की हर दुआ कबूल फरमाएगा। और साथ ही हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि रात की बची हुई रोटी फेंकने से घर में कौन सा अजाब आता है और बची हुई रोटियों को खाने से घर में कौन सी बरकत आती है। दोस्तों, एक मर्तबा एक औरत हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की बारगाह में हाजिर हुई और दस्ते अदब जोड़कर गिड़गिड़ा कर अर्ज करने लगी, या हजरत, मेरी दुआएं अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती और ना ही मेरे पास इतना वक्त और ताकत है कि मैं सारी रात बैठकर अल्लाह की इबादत कर सकूं। मुझे आप कोई ऐसा आसान सा अमल बताएं जिसको करने से अल्लाह की बारगाह में मेरी दुआएं पूरी हो जाएं। बस इतना सुनना था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, है औरत, तुम अपने घर में जो भी काम करो तो अल्लाह को याद करके पूरी सच्चाई के साथ किया करो। जब भी किसी से गुफ्तगू करो तो मोहब्बत और एहतराम से किया करो। तुम्हारा यही अमल एक अजीब इबादत है। और उसके साथ साथ तुम जब भी आटा गूंदने बैठो, एक मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर अल्लाह से ये कहो कि अल्लाह, तूने अपनी इस बंदी को याद किया, तूने मुझ तक रिज्क पहुंचाया और रिज्क पकाने की ताकत तूने मुझे अता की। ऐ अल्लाह, अपने महबूब के सदके से मेरी दुआओं को कबूल फरमा। है औरत, याद रखना, जब अल्लाह का रिज्क इंसान अपने लिए या अपने घर वालों के लिए बनाता है तो इस वक्त अल्लाह से मांगी गई दुआ को अल्लाह कभी भी रद्द नहीं करता। दोस्तों, इसके बाद इस औरत ने फिर पूछा, या हजरत, जिंदगी में मुसीबत और परेशानियां आने की सबसे बड़ी वजह क्या होती है? तो ये सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फिर फरमाया, ऐ औरत, याद रखना, अचानक से अजाब आने की सबसे बड़ी वजह अल्लाह के रिज़्क की बद्दुआ ही है। ये सुनकर वो औरत हैरत से पूछने लगी, या अली, रिज़्क की बद्दुआ वो कैसे? तो ये सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ औरत, जब इंसान बचे हुए खाने को जमीन पर फेंक देता है और उसके बाद वो अल्लाह का रिज़्क जमीन में पैरों तले कुचला जाता है तो इस वक्त वो रिज़्क अल्लाह से फरियाद करता है, ऐ अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए पैदा तो किया, लेकिन इंसान मेरी कदर से बेवाकिफ है। अगर मुझे पैरों तले कुचल रहा है, इसलिए औरत, याद रखना, जब भी खाना खाओ तो दस्तरखान पर बची हुई रोटियां भी खा लिया करो। फिर इतना ही खाना उठाया करो जिसको तुम आखिर तक खत्म कर सको, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि दस्तरखान पर गिरी हुई रोटी जब इंसान खाता है तो वो रोटी इंसान के लिए शिफा बन जाती है। लेकिन अगर चलते वक्त ये ना देखा जाए कि जमीन पर रोटी पड़ी हुई है और वो कुचली जा रही है तो फिर वो रोटी उसके लिए बद्दुआ ही करती है। इसलिए ऐ औरत, जब भी जमीन पर गिरी हुई रोटी देखो तो अल्लाह का नाम लेकर इस रोटी को उठा लो और फिर इस रोटी को किसी ऐसी जगह रख दो जहाँ पर वो पैरों तले ना कुचली जाए और दूसरी अल्लाह की मखलूकात उसे आराम से खा सकें। ऐ औरत, इस अमल से अल्लाह का रिज़्क तुम्हारे लिए दुआएं करेगा और रिज़्क की दुआएं अल्लाह ताला कभी रद्द नहीं करता। दोस्तों, इसी तरह एक मरतबा एक शख्स अपने घर से रात की बची हुई रोटियों को बाहर फेंक रहा था। उसी वक्त हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने इस शख्स को देख तो आप इस शख्स के करीब गए और फरमाने लगे, ऐ शख्स, याद रखना, रात की बची हुई रोटी पर अल्लाह का नूर बरसता है। रात की बची हुई रोटी में बरकत और खुशहाली की जमानत होती है। ये सुनकर वो शख्स अर्ज करने लगा, या अली, वो कैसे? तो आपने फरमाया, ऐ शख्स, जब इंसान अपने सामने खाने के लिए रोटी रखता है तो वो रोटी खुशी से अल्लाह के दरबार में फरियाद करती है, ऐ अल्लाह, तूने मुझे पैदा किया और आज तेरा बंदा जिसे तूने अशरफुल मखलूकात वो मुझे खा रहा है। लेकिन अफसोस, जब इंसान कुछ रोटी खाने के बाद कुछ रोटी बचा लेता है तो फिर वो रोटी पूरी रात गमज़दा होती है और अल्लाह के दरबार में फरियाद करती है, ऐ अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए पैदा तो किया लेकिन इंसान ने मुझे ठुकरा दिया। उसके बाद ये देखकर अल्लाह अपने फरिश्तों को हुक्म देता है कि जाओ और इस रोटी पर नूर बरसाते रहो। जिसने भी इसको ठुकराया है
اس کے گھر سے برکت کو اٹھا لو، اور جو کوئی اس بچی ہوئی روٹی کو صبح اٹھ کر کھائے گا تو ایسا شخص خوب برکت اور رحمت پائے گا، کیونکہ آج شخص میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، رات کی بچی ہوئی روٹیوں پر اللہ کا نور برستا ہے۔ اس لیے دوستو، کبھی بھی رات کی بچی ہوئی روٹیوں کو باہر نہ پھینکنا، بلکہ صبح ان کو گرم کر کے کھا لیا جائے۔ آج کے دور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق کی اتنی فراوانی ہے، اتنی ہی اللہ تعالیٰ کی ناشکری کی جاتی ہے، اور اسی طرح رزق کی ناقدری بھی۔ تو حق تو یہ بنتا ہے کہ جتنی ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی فراوانی اور وسعت ہے، ہمیں اتنا ہی زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ شکر ادا کرنا تو دور کی بات ہے، ہم اللہ کے فرائض پورے بھی نہیں کرتے۔ اگر ہم اپنے گھروں میں نظر دوڑائیں تو جس طریقے سے ہمارے گھروں میں روٹی ضائع ہوتی ہے وہ کسی سے مخفی نہیں۔ ایک وقت کی روٹی بچ جائے تو اس کو دوسرے وقت میں کھانا کسی کو گوارا نہیں، اور یہ بچی ہوئی روٹی بعض لوگ تو سنبھال کر چھان برے والے کو دے دیتے ہیں، لیکن بعض لوگ اس کا خیال نہیں کرتے اور اس کو کوڑے کے ساتھ پھینک دیتے ہیں۔ حالانکہ اگر روٹی بچ جائے تو اس روٹی کو دوسرے وقت میں استعمال کر لیا جائے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں، بلکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا باسی روٹی استعمال کرنا حدیث سے ثابت ہے۔ باسی روٹی کو سنت سمجھ کر استعمال کر لیا جائے، البتہ اس بات کا خیال رکھا جائے کہ روٹی خراب تو نہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا باسی روٹی کھانے کے حوالے سے حضرت ام ہانی فرماتی ہیں، میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور پوچھا، کیا تمہارے پاس کچھ کھانے کے لیے ہے؟ میں نے کہا نہیں، البتہ باسی روٹی اور سرکہ ہے۔ آپ نے فرمایا، اسے لے آؤ، وہ گھر کبھی غریب نہیں ہوگا جس میں سرکہ موجود ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باسی روٹی سرکہ کے ساتھ تناول فرمائی۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ جو کی روٹی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے پکاتے تھے؟ تو فرمایا، آٹے میں پھونک مار دیا کرتے تھے تاکہ جو موٹے موٹے تنکے ہوں وہ اڑ جائیں، باقی کو گوندھ لیا کرتے تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں چھلنی نہیں ہوتی تھی اور وہ اس کو پھونک لیا کرتے تھے اور پھر اس کے بعد روٹی بنا لیا کرتے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کی روٹی کو بنا چھانے کھایا کرتے تھے، آٹا چھنا ہوا نہیں ہوتا تھا۔ آج کل گئیوں کی روٹی بھی بغیر چھنے کھانا مشکل سمجھ جاتا ہے، حالانکہ بغیر چھنے آٹے کی روٹی جلد ہضم ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل و عیال کو مسلسل 3 دن گئیوں کی روٹی کھانے کی نوبت نہیں آئی، یہاں تک کہ دنیا سے جانے کا وقت آ گیا۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں کبھی ایسا نہ ہوا کہ 3 دن روز کھانا ہو، فقہ ہوتا تھا۔ بہرحال آج کل کے رواج میں آٹا چھنا ہوا ہوتا ہے، تو ہم کم سے کم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ گیہوں کی روٹی تو ہم کھاتے ہیں، الحمدللہ یہ بھی کھائیں، لیکن ساتھ جو کی بھی روٹی شروع کر دیں تاکہ سنت کا ثواب ہمیں مل جائے۔ یہ تھی آج کی ہماری معلوماتی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر۔ جزاک اللہ۔